बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज वीनस अपना घर तब्दील कर रहा है और अब इन दिनों में बहुत बड़ी बड़ी तब्दीलियां हो चुकी हैं। सूरज अपना घर बदल चुका है, चांद ग्रहण हो चुका है, आज वीनस अपना घर तब्दील कर रहा है। तो ये जो बड़ी बड़ी तब्दीलियां हो रही हैं, इसके तमाम लोगों पर बड़े गहरे असरात आएंगे। तो आइए देखते हैं कि आपके ज़ोडिएक साइन पर इस ट्रांजिट के असरात क्या होंगे। आज हम वीनस की बात करने वाले हैं क्योंकि वीनस आप लोगों की जिंदगियों में मोहब्बत लेकर आता है, लग्जरीज, कंफर्ट लेकर आता है, सुख सुकून और दौलत लेकर आता है। और यही प्लेनेट लीब्रा में ट्रांजिट हो जाएगा, यानी आपके 7th हाउस में ट्रांजिट हो जाएगा। तो वीनस की इस ट्रांजिट से आपकी प्रोफेशनल लाइफ बहुत अच्छी हो जाएगी। खास तौर पर अगर आप शराकत पर काम कर रहे हैं तो आपका अपने बिजनेस पार्टनर के साथ ताल्लुक बहुत अच्छा हो जाएगा। और वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी अच्छी रहेगी। मतलब कुछ खट्टे मीठे झगड़े भी होंगे, कुछ खट्टे मीठे इख्तलाफात भी होंगे, लेकिन ओवरऑल आप लोगों के लिए ये टाइम अच्छा रहेगा। कारोबारी लोगों के लिए ये एक बहुत अच्छा टाइम रहेगा। इस ड्यूरेशन में आप कुछ बड़ी बिजनेस डील्स भी कर सकते हैं। अगर आपकी आबाई जायदाद के हवाले से कोई भी मामला अटका हुआ था तो वो मामला हल हो सकता है। वैसे इस ड्यूरेशन में आप लोगों की पर्सनैलिटी के अंदर एक कशिश रहेगी, एक मकनातीसी कशिश रहेगी। और देखिए, वो तमाम लोग जिनके बर्थ चार्ट में भी वीनस 7th हाउस में होता है, ऐसे लोग बचपन से ही पैसा कमाना शुरू कर देते हैं, या एक बड़े मालदार घराने में ऐसे बच्चों की पैदाइश होती है। और वैसे अब जब वीनस लिब्रा में ट्रांजिट होगा तो आप लोग बड़े इमोशनल रहेंगे। आपके अपने पार्टनर के साथ ताल्लुकात ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे, कुर्बत महसूस करेंगे, आप कुर्बत चाहेंगे, सेक्सुअली बहुत एक्टिव रहेंगे। खूबसूरती, मोहब्बत, रोमांस, पैसा, दौलत, शोहरत, आसाइशें, इन तमाम चीज़ों की तरफ आपका रुझान बढ़ना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा अब आपकी ज़ात के अंदर एक कशिश भी आएगी। बल्कि अब तो कुछ हमली लोग एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स में भी जा सकते हैं। मोहब्बतें बहुत ज़्यादा करेंगे, मोहब्बतों की तरफ आपका रुझान बहुत ज़्यादा रहेगा। बल्कि अगर आप किसी को पसंद करते हैं, शादी करना चाहते हैं, तो रिश्ते की बात को आगे बढ़ाने के लिए भी यह टाइम बहुत अच्छा रहेगा। और अगर आपके पैदाइशी जायचे में, आपके बर्थ चार्ट में भी वीनस 7th हाउस में है, और अब जब वीनस आपके 7th हाउस में ट्रांजिट हो रहा है, तो ऐसी सूरत हाल में अगर आपकी शादी होती है, इस टाइम पे अगर आपकी शादी होती है, तो आप बड़े मालदार रहेंगे। आपने अक्सर सुना होगा कि फलां बंदे या फलां बंदी को शादी रास आ गई है। तो ये ऐसी ही शादियां होती है कि जिनके बर्थ चार्ट में भी वीनस बहुत अच्छा होता है, खासतौर पर अगर उनके 7th हाउस में होता है। तो ओवरऑल ये टाइम आप लोगों के लिए बड़ी मोहब्बतों वाला, खुशियों वाला, खुशहालियों वाला टाइम है। लेकिन ये भी देखना बहुत ज़रूरी होता है कि आपके अपने जायचे में वीनस की पोजीशन क्या है। चूंकि हम वीनस की बात कर रहे हैं तो वीनस की आपके जायचे में पोजीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपने बारे में जानना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। बर्थ चार्ट के लिए आप फीस पे करेंगे, अपनी बर्थ डिटेल शेयर करेंगे, तो हम आपको आपकी तमाम रीडिंग्स दे देंगे। खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज़। टॉरस, बुर्ज सौर, टॉरियंस, आपका रूलिंग लॉर्ड वीनस लीब्रा में ट्रांजिट हो रहा है। टॉरियंस, वीनस आपके 6th हाउस में आ रहा है। और छठा घर ज़्यादा अच्छा घर नहीं माना जाता। छठा घर बीमारी का, मुकाबले का, कर्जों का, कानूनी मामलात का, कंपटीशन का, ऐसी तमाम चीज़ों का घर है। और जब छठे घर में वीनस आएगा तो आप लोगों की ज़िंदगी में कुछ मामलात तो बहुत अच्छे हो जाएंगे। जैसे अगर आप एक ख़ास काम पर एक अरसे से मेहनत कर रहे थे, तो अब आपको उस मेहनत का रिजल्ट नज़र आना शुरू हो जाएगा, फ़ायदा होना शुरू हो जाएगा, फाइनेंसेस बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। जॉब कर रहे हैं तो आपकी सैलरी में इजाफा हो सकता है, या फिर आपको कुछ महंगे तोहफे तोहफ़ भी मिल सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ आप लोगों के अखराजात ज़्यादा ही रहेंगे। इसके अलावा इस ड्यूरेशन में आपका जी चाहेगा कि दूसरे लोगों की मदद करें, तो अब आपको दूसरों की मदद भी करनी चाहिए। गरीबों की मदद करें, ज़रूरतमंद लोगों की मदद करें, गली में जो आवारा फिरने वाले कुत्ते हैं उनको खाना खिलाएं, या जो जानवर हैं उनको कुछ ना कुछ देते रहें, परिंदों को दाना डालें।
اپنے گھر کے بڑے بزرگوں کی، خاص طور پر جو خواتین بڑے عمر کی ہیں، ان کے ساتھ بڑے ادب احترام کے ساتھ پیش آئیں، ان کی ضروریات کا خیال رکھیں۔ اور اس کے علاوہ وہ تمام لوگ جن کے رشتوں کی بات چل رہی ہے تو انہیں اپنے رشتے کی جگہ پر، اپنے رشتے کے معاملے میں کچھ مخالفت کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور وہ تمام لوگ جو شادی شدہ ہیں، ان کی ازدواجی زندگی میں بھی کچھ کھٹے میٹھے اختلافات ہوتے رہیں گے، یا پھر کچھ معاملات میں کچھ ایگو ایشوز بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ کسی بات کو انا کا مسئلہ بنا کر اسے طول بھی دے سکتے ہیں۔ اور چھٹا گھر جو ہے یہ ایک کمپٹیشن کا گھر بھی ہے، تو اگر کام کی جگہ پر، گھریلو زندگی میں، اڑوس پڑوس میں کہیں بھی آپ کو مقابلے کی فضا کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو اب آپ لوگ اپنے مخالفین کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے، اور اس انداز سے مقابلہ کریں گے کہ آپ کے مخالفین خود ہی پیچھے ہٹ جائیں گے، آپ کا سامنا نہیں کر پائیں گے۔ اب اس کے علاوہ دیکھیے، وینس جو ہے آپ کے 6th ہاؤس میں ہے، اور چھٹا گھر آپ کی زندگی میں مقابلے سے جیت لے کر آتا ہے۔ تو اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں، کوئی کمپیٹیٹیو ایگزام دینا چاہتے ہیں، اس کے لیے ٹائم بہت اچھا ہے۔ اگر آپ کا تھانہ کچہری میں کوئی بھی معاملہ چل رہا ہے تو آپ وہاں پر بھی بہت ایکٹیو رہیں گے۔ اس کے علاوہ اس ڈیوریشن میں آپ لوگ کہیں زیادہ سیکشل ہو سکتے ہیں، بلکہ وہ تمام لوگ جو شادی شدہ ہیں وہ بھی ایکسٹرا میریٹل افیئرز کی طرف جا سکتے ہیں۔ تو اوورآل یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے بڑی محبتوں والا، خوشیوں والا، خوشحالیوں والا ٹائم ہے، لیکن یہ بھی دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے اپنے ذائچے میں وینس کی پوزیشن کیا ہے۔ چونکہ ہم وینس کی بات کر رہے ہیں تو وینس کی آپ کے ذائچے میں پوزیشن بہت امپورٹنٹ ہے، اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ برتھ چارٹ کے لیے آپ فیس پے کریں گے، اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کریں گے تو ہم آپ کو آپ کی تمام ریڈنگز دے دیں گے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔ جیمنائی، برج جوزا، جیمنائی وینس آپ لوگوں کے لیے ایک انتہائی زبردست پوزیشن پر آ رہا ہے۔ وینس آپ لوگوں کی زندگی میں محبت، لگژریز، کمفرٹ، سکھ سکون لے کر آتا ہے، اور جب وینس آپ کے 5th ہاؤس میں آئے گا تو آپ لوگوں کی لو لائف یا محبت کے جتنے بھی تعلقات ہیں ان کے اندر شدت بہت زیادہ آ جائے گی۔ بلکہ اگر آپ محبت کی شادی کرنا چاہتے ہیں تو رشتے کی بات کو آگے بڑھا سکتے ہیں۔ رشتے کی بات کو آگے بڑھانے کے لیے یہ ٹائم بہت اچھا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو شادی شدہ ہیں اور بے اولاد ہیں، اولاد کی انتظار میں ہیں، تو انہیں اس ڈیوریشن میں اولاد کی خوشخبری بھی مل سکتی ہے۔ اب دیکھیے، وہ تمام جیمنائز جو آرٹ، کرافٹ، پالیٹکس، ایسی تمام چیزوں میں دلچسپی رکھتے ہیں، ان کے لیے یہ وقت زیادہ اچھا رہے گا، کیونکہ اس ڈیوریشن میں آپ اپنے لیے کچھ بہتر کر سکتے ہیں، اپنے کریئر کے لیے بہتر کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے اندر ایسا کوئی بھی ٹیلنٹ ہے، کوئی ہڈن ٹیلنٹ ہے، جیسے آپ گرافک ڈیزائننگ کا کام کرتے ہیں، آپ جیولری ڈیزائننگ کا کام کرتے ہیں، آپ ڈریس ڈیزائننگ کا کام کرتے ہیں، آپ کسی بھی طرح کی آسائشوں والے کاروبار کے ساتھ، لگژریز والے کاروبار کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، آپ کوئی بھی گلیمر کا کاروبار کرتے ہیں، آپ میڈیا، سوشل میڈیا، یا آپ ایکٹنگ، تھیٹر، ایسی چیزوں کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، تو آپ لوگوں کے لیے یہ وقت بہت اچھا رہے گا، کیونکہ اس ڈیوریشن میں آپ لوگ بہت کریٹیو بھی رہیں گے، بہت تخلیقی ذہن آپ کا رہے گا، اور آپ کے ذہن میں بڑے چھوٹے قسم کے خیالات آئیں گے۔ تو اگر آپ ان میں سے کسی بھی ایک سیکٹر میں کام کرتے ہیں، جو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بیان کیے ہیں، تو آپ کو اس ڈیوریشن میں اپنا جو کام ہے، جو اپنا آرٹ ورک ہے، جو اپنا کریٹیو ورک ہے، وہ آپ کو دنیا کے سامنے لے کر آنا چاہیے، کیونکہ اس ڈیوریشن میں آپ کو سٹار بننے کا موقع بھی ملے گا۔ اگر آپ کوئی لاٹری یا پرائز بانڈ خرید کے رکھتے ہیں تو آپ کی لاٹری لگنے کے چانسز بھی بہت زیادہ رہیں گے۔ اگر آپ سٹاک مارکیٹ میں کام کرتے ہیں، کرپٹو کرنسی میں ڈیل کرتے ہیں، تو بھی یہ وقت آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ آپ کا سوشل سٹیٹس اچھا رہے گا، اڑوس پڑوس میں، محلے کے لوگوں میں، اپنی سوسائٹی میں آپ کے تعلقات بہتر ہوں گے۔ تو اوورآل یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے بڑی محبتوں والا، خوشیوں والا، خوشحالیوں والا ٹائم ہے، لیکن یہ بھی دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے اپنے ذائچے میں وینس کی پوزیشن کیا ہے۔ چونکہ ہم وینس کی بات کر رہے ہیں تو وینس کی آپ کے ذائچے میں پوزیشن بہت امپورٹنٹ ہے، اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔
बार चार्ट के लिए आप फीस पे करेंगे, अपनी बर्थ डिटेल शेयर करेंगे तो हम आपको आपकी तमाम रीडिंग्स दे देंगे। खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज। कैंसर, बुर्ज सरतान। कैंसेरियंस, वीनस आपके 4th हाउस में ट्रांजिट हो जाएगा और 4th हाउस आपकी डोमेस्टिक लाइफ का घर है, प्रॉपर्टी का घर है, आपका घर और घरेलू जिम्मेदारियों का घर है। तो जब वीनस आपके 4th हाउस में आएगा तो सबसे पहले तो आपका अपने घर, अपनी फैमिली, घर वालों के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे हो जाएंगे। आप अपने घर को बनाएंगे, संवारेंगे, सजाएंगे, नई प्रॉपर्टी खरीदने के बारे में सोचेंगे। अगर आपकी कहीं डील चल रही है तो वो डील फाइनल हो सकती है। और वो तमाम लोग जो प्रॉपर्टी रियल एस्टेट का काम करते हैं, प्रॉपर्टी डीलर्स हैं, उनके लिए ये वक्त कुछ बड़े फायदे लेकर आएगा। तो अब आप लोगों की जो डील्स होंगी उसमें आप लोग ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकेंगे, माली फायदे आप लोगों को बहुत ज़्यादा मिलना शुरू हो जाएंगे। आप लोगों के लिए वैसे भी ये एक बड़ा ही मोहब्बत भरा रोमांटिक दौर शुरू हो रहा है। इस ड्यूरेशन में आपका लाइफस्टाइल बेहतर होगा। अगर आपकी आबाई जायदाद के हवाले से कोई भी मामला चल रहा है तो उसमें भी आपको फायदा होगा। और वैसे भी अब आप लोग बड़े इंसाफ पसंद रहेंगे। जिस चीज पर बात करेंगे, जिस टॉपिक पर बात करेंगे, आप इंसाफ की बात करेंगे और आपकी इस खूबी को हर कोई पसंद करेगा, हर कोई तारीफ करेगा। अब आपकी लव लाइफ और आपकी शादीशुदा जिंदगी में मोहब्बत बढ़ेगी, रोमांस बढ़ेगा, कुर्बत बढ़ेगी। आप लोग अपने रिश्तों के साथ बड़े सिंसियर रहेंगे। आप अपने घर वालों के लिए, अपनी फैमिली के लिए बहुत कुछ करना चाहेंगे। अगर आप घर खरीदना चाहते हैं, प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, अपने लिए कोई लग्जरी आइटम खरीदना चाहते हैं, बड़ी गाड़ी खरीदना चाहते हैं, तो आप किसी अच्छे टाइम का इंतज़ार कर रहे थे तो अच्छा टाइम आ गया है। अब आप लोग ऐसी चीज़ें खरीद सकते हैं। इसके साथ साथ वो तमाम लोग जो किसी भी तरह के ग्लैमरस फील्ड के साथ जुड़े हुए हैं, आप किसी इंटीरियर डिज़ाइनिंग का काम करते हैं, फैशन डिज़ाइनिंग का काम करते हैं, एक्टिंग कर रहे हैं, मीडिया, सोशल मीडिया में काम करते हैं, या फिर आप फैशन डिज़ाइनिंग में काम कर रहे हैं, ग्राफिक डिज़ाइनर हैं, तो आप लोगों के लिए ये वक्त कुछ ज़्यादा अच्छा रहेगा। आपका अपनी वालदा के साथ ताल्लुक बहुत अच्छा रहेगा, वालदा की दुआएं आपके साथ रहेंगी। और वैसे भी इस ड्यूरेशन में आप लोग अपने लिए कुछ महंगी चीज़ें, शाहाना चीज़ें खरीदना चाहेंगे। आपका लाइफस्टाइल बड़ा शाहाना हो सकता है। आपका म्यूज़िक, आर्ट, क्राफ्ट, ऐसी चीज़ों की तरफ रुझान थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। तो ओवरऑल ये टाइम आप लोगों के लिए बड़ी मोहब्बतों वाला, खुशियों वाला, खुशहालियों वाला टाइम है। लेकिन ये भी देखना बहुत ज़रूरी होता है कि आपके अपने जायचे में वीनस की पोजीशन क्या है। चूंकि हम वीनस की बात कर रहे हैं तो वीनस की आपके जायचे में पोजीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपने बारे में जानना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। बर्थ चार्ट के लिए आप फीस पे करेंगे, अपनी बर्थ डिटेल शेयर करेंगे तो हम आपको आपकी तमाम रीडिंग्स दे देंगे। खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज। लियो, बुर्ज असद। न्यूज़, वीनस आप लोगों के लिए एक बड़ी ज़बरदस्त पोजीशन पर आ जाएगा, क्योंकि इसके बाद आपका मजहब और रूहानियत की तरफ रुझान बढ़ेगा। मजहबी कामों में, रूहानी कामों में आपकी दिलचस्पियां बढ़ेंगी। रूहानी लोगों से मिलेंगे, रूहानी लोगों से या मजहबी लोगों से मिलने के लिए आप सफ़र भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप वीज़ा या इमिग्रेशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, उसके लिए भी टाइम अच्छा रहेगा। और हाँ, इस ड्यूरेशन में आप लोग पैसा बचाने की कोशिश करेंगे, थोड़ी कंजूसी भी करेंगे। वैसे आप लोग बड़े शाह खर्च हो, खुले हाथ से पैसा खर्च करते हो, लेकिन अब आप लोग पैसा बचाने की कोशिश करेंगे। और वो तमाम लोग जिनके रिश्ते की बात कहीं चल रही थी, उनके रिश्तों में थोड़ी डिले आ सकते हैं या किसी वजह से कोई इख्तलाफ भी पैदा हो सकता है। वैसे अब आप लोगों के अंदर एक कशिश भी रहेगी, दूसरे लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, आपको पसंद किया जाएगा, नई दोस्तियां होंगी, नए ताल्लुकात बनेंगे। आप अंदरूने मुल्क सफ़र करना चाहते हैं या बैरूने मुल्क सफ़र करना चाहते हैं, सफ़र करने के लिए यह टाइम बहुत अच्छा रहेगा। और जिस मकसद के लिए आप सफ़र करेंगे उस मकसद में भी आपको कामयाबी मिलेगी। आप लोग कोई फिज़िकल एक्टिविटी भी कर सकते हैं, कोई जहनी एक्टिविटी भी कर सकते हैं, किसी स्पोर्ट्स में भी जा सकते हैं। और इसके अलावा भी आप लोग बड़े डिप्लोमेटिक रहेंगे, अपने मामलात को डिप्लोमेटिकली हैंडल करेंगे और ये आप लोगों के लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा।
تو اوورآل یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے بڑی محبتوں والا، خوشیوں والا، خوشحالیوں والا ٹائم ہے، لیکن یہ بھی دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے اپنے ذائچے میں وینس کی پوزیشن کیا ہے۔ چونکہ ہم وینس کی بات کر رہے ہیں تو وینس کی آپ کے ذائچے میں پوزیشن بہت امپورٹنٹ ہے، اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ برتھ چارٹ کے لیے آپ فیس پے کریں گے، اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کریں گے تو ہم آپ کو آپ کی تمام ریڈنگز دے دیں گے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔ ورگو، برج سملہ۔ ورگوز، آپ لوگوں کے لیے اب معاملات بہت اچھے بن رہے ہیں، کیونکہ وینس آپ لوگوں کے لیے بہت اچھی پوزیشن پر آ رہا ہے۔ اس کی وجہ سے آپ کی زندگی میں لگژریز آئیں گی، کمفرٹ بڑھے گا، آپ کی جو جسمانی لذتیں ہیں ان میں اضافہ ہوگا، آپ کی بول چال بہت اچھی ہو جائے گی، میٹھا بولیں گے، ایسی بول چال رہے گی کہ دوسرے لوگ آپ کو پسند کرنا شروع ہو جائیں گے، آپ کی باتیں بہت اچھی رہیں گی، آپ کی دلیلیں بہت اچھی رہیں گی، اور اس کے علاوہ آپ کو اچانک سے کہیں سے پیسہ بھی مل سکتا ہے، ڈوبی پھنسی ہوئی رقم بھی مل سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ مہنگی چیزیں خریدنے کی طرف جائیں گے، آپ اپنے لیے کچھ قیمتی چیزیں خرید سکتے ہیں، زیورات خرید سکتے ہیں، نئے کپڑے، نئے جوتے خرید سکتے ہیں، کاسمیٹکس کی چیزیں خرید سکتے ہیں۔ اور وہ تمام لوگ جن کا کام ہی بولنے سے متعلق ہے، جیسے آپ ٹیچر ہیں، وکیل ہیں، سنگر ہیں، یا میڈیا، سوشل میڈیا میں کام کرتے ہیں، آرٹسٹ ہیں، تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے زیادہ اچھا رہے گا، کیونکہ وینس آپ لوگوں کو محبت کی طرف لے کر جائے گا، آپ لوگوں کی بات چیت کو بہتر بنائے گا، اور آپ اپنی بات چیت سے ہی بہت سے معاملات حل کر لیں گے۔ آپ کی بات چیت بہت اچھی رہے گی، میٹھی رہے گی، اور اسی کی وجہ سے آپ لوگ فائنانسز بھی بہتر کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ اب آپ کا آؤٹنگ کرنے کو جی چاہے گا، باہر گھومنے پھرنے کو جی چاہے گا، شاہانہ انداز آپ لوگوں کا رہے گا، آپ کی ذات کے اندر ایک مغناطیسی کشش رہے گی، بڑے صفائی پسند رہیں گے، اور خاص طور پر اگر آپ کے برتھ چارٹ میں وینس بہت اچھی پوزیشن پر ہے تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے بہت بڑے فائدے لے کر آئے گا۔ ایسے فائدے آپ کو مل سکتے ہیں کہ جن فائدوں کا انتظار آپ لوگ ایک عرصے سے کرتے آ رہے ہیں۔ تو اوورآل یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے بڑی محبتوں والا، خوشیوں والا، خوشحالیوں والا ٹائم ہے، لیکن یہ بھی دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے اپنے ذائچے میں وینس کی پوزیشن کیا ہے۔ چونکہ ہم وینس کی بات کر رہے ہیں تو وینس کی آپ کے ذائچے میں پوزیشن بہت امپورٹنٹ ہے، اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ برتھ چارٹ کے لیے آپ فیس پے کریں گے، اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کریں گے تو ہم آپ کو آپ کی تمام ریڈنگز دے دیں گے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔ لیبرا، برج میزان۔ لیبراز، وینس آپ کے پہلے گھر میں ٹرانزٹ ہو جائے گا، اور وینس کی یہ جو ٹرانزٹ ہے آپ لوگوں کی پرسنالٹی کے اندر ایک مغناطیسی کشش لے کر آئے گی، دوسرے لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گے، آپ کی فائنانسز بہتر ہوں گے، آپ کی زندگی میں بڑی اچھی پازیٹیو چینجز آئیں گی، اچھی اچھی تبدیلیاں آئیں گی، آپ کی ذات کے اندر ایسی کشش رہے گی کہ اب آپ کو ہر کوئی پسند کرے گا۔ تو یہ وقت ان تمام لوگوں کے لیے بہت اچھا رہے گا جو سنگل ہیں، رشتے کی تلاش میں ہیں، تو اس ڈیوریشن میں آپ کا کسی اچھی جگہ پر رشتہ بھی طے ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ اپنے لیے مہنگے کپڑے خرید سکتے ہیں، نئے کپڑے، نئے جوتے، کاسمیٹکس کی چیزیں، یا ایسی تمام چیزیں خریدنے کی طرف آپ کا رجحان بڑھ سکتا ہے جن چیزوں کی وجہ سے یا جن چیزوں کے استعمال سے آپ کی پرسنالٹی کے اندر مزید نکھار پیدا ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ کوئی جم جوائن کر سکتے ہیں، اپنی فٹنس کو، اپنی ظاہری شکل و صورت کو بہتر بنانے کے لیے آپ کوئی بھی ایکشن لے سکتے ہیں۔ آپ لوگ میوزک، پینٹنگز، ایسی چیزوں کی طرف آپ کا رجحان بڑھے گا، اور اگر آپ میوزیشین ہیں یا پینٹر ہیں یا آپ کوئی بھی ایسا کام کرتے ہیں جیسے کوئی کریٹیو کام کرتے ہیں، یا آپ خواتین کی گارمنٹس کا کام کرتے ہیں، یا خواتین کی کسی طرح کی پروڈکٹس کا کام کرتے ہیں، تو آپ کے لیے یہ وقت کچھ بڑے فائدے ضرور لے کر آئے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ سوشل بھی رہیں گے، اب آپ کو اپنی پسند کے لوگوں کے ساتھ ملنے کا موقع ملے گا۔ وہ تمام لوگ جو شادی شدہ ہیں ان کی ازدواجی زندگی بڑی اچھی رہے گی، آپ کی زندگی میں محبت آئے گی، قربت بڑھے گی، آپ لوگ خود بھی بہت رومانٹک رہیں گے۔ تو اوورآل یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ بہت اچھا رہنے والا ہے۔
तो ओवरऑल ये टाइम आप लोगों के लिए बड़ी मोहब्बतों वाला, खुशियों वाला, खुशहालियों वाला टाइम है। लेकिन ये भी देखना बहुत ज़रूरी होता है कि आपके अपने जायचे में वीनस की पोजीशन क्या है। चूंकि हम वीनस की बात कर रहे हैं तो वीनस की आपके जायचे में पोजीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपने बारे में जानना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। बर्थ चार्ट के लिए आप फीस पे करेंगे, अपनी बर्थ डिटेल शेयर करेंगे तो हम आपको आपकी तमाम रीडिंग्स दे देंगे। खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब। स्कॉर्पियंस, वीनस आप लोगों के लिए बहुत अच्छी पोजीशन पर आ रहा है। तो आप लोगों के लिए जहां बहुत से मामलात बहुत अच्छे रहेंगे, लेकिन एक दो मामलात में आपको थोड़ा मोहतात भी रहना होगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आपको किन सेक्टर्स में थोड़ा संभल के चलना है। खास तौर पर अगर आपको आंखों के हवाले से कोई भी मसला है तो आपको ज्यादा एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आपकी आंखों के हवाले से कोई मसला हो सकता है। खास तौर पर बाईं आंख में कोई मसला हो सकता है। इसके साथ साथ अब आपका मजहब और रूहानियत की तरफ रुझान बढ़ेगा। रूहानी मामलात में आपकी दिलचस्पियां ज्यादा रहेंगी, क्योंकि वीनस यहां पर आप लोगों के लिए एक राज योग भी बना रहा है। तो उसकी वजह से आप लोग पहले से ज्यादा पैसा कमा सकेंगे, खुशहाल रहेंगे। आप लोग पहले से ज्यादा इल्म वाले हो जाएंगे, नई चीजें सीख सकेंगे। आपकी जात के अंदर भी एक दिलकशी आएगी। अगर आप कोई आर्ट क्राफ्ट का काम करते हैं तो उसमें भी आपको कुछ बड़ी कामयाबियां मिल सकेंगी। आप लोग कुछ महंगी चीजें खरीद सकते हैं। आपके अखराजात तो बढ़ेंगे, लेकिन आप लोगों की जाती जरूरियात पूरी होंगी। ना सिर्फ जाती जरूरियात बल्कि आपकी ख्वाहिशात भी पूरी होंगी। और अगर आप किसी को पसंद करते हैं तो अब आपका अपनी पसंद के बंदे के साथ या बंदी के साथ ताल्लुक बन सकता है और उस ताल्लुक में कुर्बत बहुत ज्यादा हो जाएगी। लेकिन उस रिश्ते के अंदर आपके जो ख्याल होंगे और जो हकीकत होगी उसमें फर्क रहेगा। आप कुछ और सोच रहे होंगे, लेकिन हकीकत में चीजें कुछ और हो सकती हैं। तो इसलिए अगर आप कोई नया रिश्ता बनाने जा रहे हैं तो आपको पहले सोच समझ लेना चाहिए। ठीक तरह से सोचें, समझें, उसके बाद फैसला कीजिएगा। और इसके साथ साथ अगर आप किसी दूसरे मुल्क जाना चाहते हैं, वीज़ा या इमिग्रेशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, उसके लिए भी टाइम अच्छा है। और वैसे भी इस ड्यूरेशन में आपके उन लोगों के साथ ताल्लुकात थोड़े ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे जो दूसरे मुल्कों में रह रहे हैं, या दूसरे मुल्कों में रहने वाले आपके दोस्त, आपके रिश्तेदार आपके ज़्यादा करीब आ जाएंगे। इसके साथ साथ वो तमाम लोग जो किसी भी तरह का इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस करते हैं, किसी गैर मुल्की सफारत खाने में काम करते हैं, किसी म्यूजियम में काम करते हैं, कॉस्मेटिक्स या मेकअप इंडस्ट्री में काम करते हैं, तो आपके लिए ये वक्त कुछ ज़्यादा अच्छा हो सकता है। मल्टीनेशनल कंपनीज में जॉब करते हैं तो कुछ बड़े फ़ायदे हो सकते हैं, पैसों का फ़ायदा हो सकता है, तरक्की हो सकती है। और एक और एहतियात उन लोगों के लिए भी है जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स में हैं या गैर कानूनी किस्म के रिश्तों में मुलविस हैं। उन्हें इस ड्यूरेशन में अपनी सेहत का ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि इस ड्यूरेशन में कोई सेक्सुअल डिजीज भी हो सकती है। तो आपको ज़्यादा केयरफुल होना पड़ेगा। तो ओवरऑल ये टाइम आप लोगों के लिए बड़ी मोहब्बतों वाला, खुशियों वाला, खुशहालियों वाला टाइम है। लेकिन ये भी देखना बहुत ज़रूरी होता है कि आपके अपने जायचे में वीनस की पोजीशन क्या है। चूंकि हम वीनस की बात कर रहे हैं तो वीनस की आपके जायचे में पोजीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपने बारे में जानना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। बर्थ चार्ट के लिए आप फीस पे करेंगे, अपनी बर्थ डिटेल शेयर करेंगे तो हम आपको आपकी तमाम रीडिंग्स दे देंगे। खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज। सेजिटेरियस, बुर्ज कौस। सेजिटेरियंस, वीनस आप लोगों के लिए एक इंतहाई अच्छी, जबरदस्त, शानदार पोजीशन पर आ रहा है, क्योंकि वीनस आपके 11th एंगल पर आ जाएगा। और वीनस बजाते खुद है ही मोहब्बत, दौलत और लग्जरीज का प्लेनेट। और जब आएगा आपके बड़े फायदों वाले घर में तो आपको यकीनी तौर पर बड़े फायदे जरूर होंगे। तो अगर आप कोई बड़ा काम शुरू करना चाहते हैं, किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे या उसके बारे में कुछ प्लानिंग कर रहे थे, उसकी फिजिबिलिटी रिपोर्ट पर काम कर रहे थे, तो उस पर एक्शन लेने के लिए यह टाइम बहुत अच्छा है। कोई नया एग्रीमेंट साइन कर सकते हैं, किसी को पसंद करते हैं,
तो आप रिश्ते की बात को आगे बढ़ा सकते हैं। पसंद करते हैं, प्रपोज करना चाहते हैं, तो अब आप लोग प्रपोज भी कर सकते हैं। तो ओवरऑल ये जो टाइम है आप लोगों के लिए बहुत अच्छा टाइम रहेगा, क्योंकि वीनस आपकी 11वें एंगल पर आपकी ख्वाहिशात को पूरा करेगा। अब आपको नए मौके मिलेंगे, मोहब्बत के नए ताल्लुकात बनेंगे, नई दोस्तियां बनेगी। और अगर आप कहीं जॉब कर रहे हैं तो काम की जगह पर आपके अपने अफसरान के साथ, बॉसेस के साथ ताल्लुकात ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे, नई दोस्तियां बनना शुरू हो जाएंगी, नए ताल्लुकात बनना शुरू हो जाएंगे। और अब ये जो नए ताल्लुकात बनेंगे, ये जो नई दोस्तियां बनेंगी, इन ताल्लुकात से, इन दोस्तियों से भी आपको बड़े फ़ायदे होंगे। और जैसे मैंने पहले बताया कि इस ड्यूरेशन में कुछ नए ताल्लुकात बन सकते हैं, नए रिश्ते बन सकते हैं। तो अगर इस ड्यूरेशन में कोई नया रिश्ता आपका बनता है तो उस रिश्ते से भी आपको कुछ बड़ा फ़ायदा होगा। एक तो वो रिश्ता कामयाब रहेगा, दूसरा उस शादी के बाद, उस रिश्ते के बाद आपका सोशल स्टेटस भी अच्छा हो जाएगा और आपके फाइनेंसेस भी बेहतर हो जाएंगे। और वैसे भी अब आप लोग बड़े खुश मिजाज रहेंगे। अब आपकी पुराने लोगों से, पुराने दोस्तों से भी मुलाकात हो सकती है, किसी गेट टुगेदर में भी जा सकते हैं, किसी फैमिली फंक्शन में भी जा सकते हैं। और ख़ास तौर पर वो तमाम लोग जिनके पैदाइशी जायचे में वीनस 11वें एंगल पर रहता है और अच्छी डिग्रीज पर रहता है, ऐसे लोग तो वैसे ही पूरी ज़िंदगी एक दुल्हे की तरह ज़िंदगी गुजारते हैं। उन्हें हर वक्त हर तरह से प्रोटोकॉल मिलता है, इज्जत मिलती है, पैसा उनके पास खुला होता है, दौलत की फरावानी रहती है। और वैसे भी वो तमाम लोग जिनके बर्थ चार्ट में वीनस 11वें एंगल पर होता है, 11वें घर में होता है, ऐसे लोगों को कारोबार करना चाहिए, क्योंकि कारोबार में उन्हें बड़े फायदे होते हैं। जॉब में वो तरक्की नहीं कर पाते, कारोबार में बड़ी तरक्की करते हैं। तो अगर आपके जायचे में वीनस 11वें घर में मौजूद है तो आपको कॉस्मेटिक्स का काम करना चाहिए, आपको कोई लग्जरी आइटम्स का काम करना चाहिए, आपको ख़वातीन के साथ या ख़वातीन इंडस्ट्री के साथ जुड़ा हुआ कोई भी काम करना चाहिए, जैसे कॉस्मेटिक्स का काम हो गया, ख़वातीन के कपड़ों का काम हो गया, ऐसे काम करने चाहिए। इसके साथ साथ आप स्टॉक मार्केट में काम कर सकते हैं, कोई आप बॉन्ड्स या लॉटरी के टिकट भी खरीद के रख सकते हैं। आपका आर्ट, म्यूज़िक की तरफ भी रुझान ज़्यादा हो सकता है, तो आप इन सेक्टर्स में भी काम कर सकते हैं, उसमें भी आपको बड़े फायदे रहेंगे। तो ओवरऑल ये टाइम आप लोगों के लिए बड़ी मोहब्बतों वाला, खुशियों वाला, खुशहालियों वाला टाइम है। लेकिन ये भी देखना बहुत ज़रूरी होता है कि आपके अपने जायचे में वीनस की पोजीशन क्या है। चूंकि हम वीनस की बात कर रहे हैं तो वीनस की आपके जायचे में पोजीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपने बारे में जानना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। बर्थ चार्ट के लिए आप फीस पे करेंगे, अपनी बर्थ डिटेल शेयर करेंगे, तो हम आपको आपकी तमाम रीडिंग्स दे देंगे। खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज़। कैप्रिकॉन, बुर्ज जद्दी, कैप्रिकॉनियंस, वीनस आपके करियर हाउस में आ रहा है, तो वीनस की ये जो ट्रांजिट है आप लोगों के लिए बड़ी कामयाबियां लेकर आएगी। तो ये टाइम आप लोगों के लिए बड़ी खुशियों का टाइम आ रहा है। तो वो तमाम लोग जो अपना करियर पाथ चेंज करना चाहते हैं, अपनी मौजूदा जॉब से खुश नहीं हैं, कोई एक नया जॉब, कोई एक नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, अपने कामों के अंदर कुछ तब्दीलियां करना चाहते हैं, तो ऐसे कामों के लिए यह टाइम बहुत अच्छा रहेगा। इसके साथ साथ अगर आपका किसी भी तरह का कोई भी मुकदमा चल रहा है या किसी भी आप कन्फ्लिक्ट में हैं, तो अब आप लोग उस झगड़े से, उस कन्फ्लिक्ट से बाहर आ जाएंगे। और वो तमाम लोग जो अपने घरों से दूर दूसरे मुल्कों में रह रहे हैं, परदेश में रह रहे हैं, और वहाँ पर आपके कामों में रुकावटें आ रही हैं, आपको नेशनलिटी लेने में कुछ मसाइल आ रहे हैं, या आपकी डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस में कहीं पर कोई अड़चन है, कोई कहीं रुकावट आ रही है, तो अब ऐसी रुकावटें दूर होंगी। आपको अपनी डॉक्यूमेंटेशन करनी चाहिए, आपको वीज़ा अप्लाई करना चाहिए, रेजिडेंसी के लिए अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आप इन सेक्टर्स में जो भी कोशिश करेंगे उसमें आपको कामयाबियाँ मिलेंगी। और वैसे भी वीनस यहाँ पर आप लोगों के लिए एक बहुत ज़बरदस्त राज योग भी बना रहा है, और इस राज योग की वजह से आपको पैसों के हवाले से कुछ बड़े फ़ायदे ज़रूर मिलेंगे। और ये जो अभी राज योग बन रहे हैं, इन पर हम बाद में अलग से वीडियो बनाएंगे ताकि समझने में आसानी रहे।
اور وہ تمام لوگ جو شادی شدہ ہیں ان کی ازدواجی زندگی بڑی اچھی ہو جائے گی، قربت بڑھے گی، انڈرسٹینڈنگ زیادہ ہو جائے گی۔ آپ اپنی فیملی کے لیے کچھ بہتر کرنا چاہیں گے، اپنی فیملی کو زیادہ سکون دینا چاہیں گے، ان کے لیے کچھ لگژری آئٹمز خریدنا چاہیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو وینس کے ساتھ جڑا ہوا کوئی بھی کام کرتے ہیں، وینس چونکہ آپ کی کریٹیو ابیلٹیز کو بھی ریپرزینٹ کرتا ہے، آپ کے اندر جو ایک جمالیاتی حص ہے اس کو ریپرزینٹ کرتا ہے، تو اس حص کے ساتھ جڑے ہوئے جتنے بھی معاملات ہیں، جیسے آپ آرٹسٹ ہیں، ڈیزائنر ہیں، فیشن کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، پرفیوم انڈسٹری کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، تو آپ لوگوں کے لیے یہ وقت کچھ بڑے فائدوں کا وقت ضرور رہے گا۔ تو اوورآل یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے بڑی محبتوں والا، خوشیوں والا، خوشحالیوں والا ٹائم ہے، لیکن یہ بھی دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے اپنے ذائچے میں وینس کی پوزیشن کیا ہے۔ چونکہ ہم وینس کی بات کر رہے ہیں تو وینس کی آپ کے ذائچے میں پوزیشن بہت امپورٹنٹ ہے، اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ برتھ چارٹ کے لیے آپ فیس پے کریں گے، اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کریں گے تو ہم آپ کو آپ کی تمام ریڈنگز دے دیں گے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔ ایکویریس، برج دلو۔ ایکویرینس وینس آپ لوگوں کے لیے اب ایک بہت بہتر پوزیشن پر آ رہا ہے، کیونکہ اب آپ کا مذہب کی طرف رجحان زیادہ ہو جائے گا، ذکر اذکار کریں گے، وظائف کریں گے، تو وہ تمام ایکویش لوگ جن کی زندگی میں مسلسل چیلنجز ہیں، رکاوٹیں ہیں، آپ کو اپنے کاموں میں کامیابیاں نہیں مل رہی، تو اب ٹائم اچھا آ گیا ہے، آپ کو ذکر اذکار کرنے چاہیے، میڈیٹیشن کرنا چاہیے، وظائف کرنا چاہیے، کیونکہ ان سیکٹرز میں جب آپ کوشش کریں گے، آگے بڑھیں گے، ذکر اذکار کریں گے، میڈیٹیٹ کریں گے، فوکس کریں گے، تو آپ کو یقینی طور پر فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو اپنے گھروں سے دور پردیس میں رہتے ہیں، دوسرے ملکوں میں رہتے ہیں، ان کا اپنی فیملی کے ساتھ تعلق کچھ زیادہ بہتر بن جائے گا، یا پھر اگر آپ اپنے ہی وطن میں رہتے ہیں اور دوسرے ملکوں میں رہنے والے رشتہ داروں کے ساتھ آپ کے تعلقات بہتر ہو جائیں گے، دوستوں کے ساتھ تعلقات اچھے ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں، کسی دوسرے ملک میں جا کے پڑھنا چاہتے ہیں، تو آپ کو اب کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ اس ٹائم بریکٹ کے اندر اگر آپ کوشش کرتے ہیں تو آپ کو انشاءاللہ پازیٹیو رسپانس ضرور آئے گا۔ اور ویسے بھی اب آپ کو صدقہ و خیرات کرنا چاہیے، وظائف کرنے چاہیے، کیونکہ اس ڈیوریشن میں قدرت کی طرف سے آپ کو ایسی انرجیز بھی مل رہی ہیں، آپ بڑے فلاسفیکل رہیں گے، فلاسفیکل ڈسکشنز کریں گے۔ اور یہاں پر وینس ویسے بھی آپ لوگوں کے لیے ایک راج یوگ بھی بنا رہا ہے، لکشمی راج یوگ بنا رہا ہے، اور لکشمی پیسہ ہے، تو آپ کے لیے فائنانسز بہتر ہوں گے، پیسوں کے معاملات اچھے ہوں گے۔ اس کے علاوہ اس ڈیوریشن میں آپ کو پرفیوم کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے، اپنے گھر کو صاف ستھرا رکھیں، اپنے گھر کے اندر پرفیوم کا استعمال کریں، اپنے گھر کے تمام کونے خدروں کو صاف کریں۔ اور دوسری طرف وہ تمام لوگ جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ بڑے پنکچوئل رہیں گے۔ آپ اگر کوئی ایسا کام کرتے ہیں جیسے آپ دوسروں کو سکھاتے ہیں، آپ کوئی مذہبی پیشوا ہیں، آپ عالم ہیں، آپ لیکچرر ہیں، آپ ٹیچر ہیں، تو اب آپ کی باتوں کے اندر ایسا اثر رہے گا کہ دوسرے لوگ آپ کو پسند کرنا شروع ہو جائیں گے۔ اور وہ تمام لوگ جو سنگل ہیں، رشتے کی تلاش میں ہیں، تو اس ڈیوریشن میں آپ کا کسی دور دراز جگہ پر رشتہ بھی طے ہو سکتا ہے، کسی دوسرے ملک سے کوئی پرپوزل آ سکتا ہے، تو آپ کا کسی دوسرے ملک میں بھی رشتہ طے ہو سکتا ہے، رشتہ جڑ سکتا ہے۔ تو اوورآل یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ وینس کی انرجیز آپ کے لیے بہت اچھی رہیں گی، تو ٹائم بھی انشاءاللہ بہت اچھا رہے گا۔ تو اوورآل یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے بڑی محبتوں والا، خوشیوں والا، خوشحالیوں والا ٹائم ہے، لیکن یہ بھی دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے اپنے ذائچے میں وینس کی پوزیشن کیا ہے۔ چونکہ ہم وینس کی بات کر رہے ہیں تو وینس کی آپ کے ذائچے میں پوزیشن بہت امپورٹنٹ ہے، اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ برتھ چارٹ کے لیے آپ فیس پے کریں گے، اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کریں گے تو ہم آپ کو آپ کی تمام ریڈنگز دے دیں گے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔ پائسس، برج حوت، پائسینس، وینس لیبرا میں ٹرانزٹ ہو رہا ہے اور آپ کے آ جائے گا 8ویں گھر میں، اور 8واں گھر ذائچے کا اچھا گھر نہیں مانا جاتا، لیکن چونکہ وینس آپ کے 8ویں گھر میں آ رہا ہے تو اس لیے وینس کی اس ٹرانزٹ کے اثرات آپ پر کچھ مکسڈ قسم کے رہیں گے،
کچھ اچھے بھی ہو سکتے ہیں اور کچھ معاملات میں آپ کو محتاط بھی رہنا ہوگا۔ جیسے سب سے پہلے بات کرتے ہیں کہ آپ کو کہاں پر محتاط رہنا ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کے کچھ جو خفیہ قسم کے مخالفین ہیں، جو چھپے ہوئے دشمن ہیں، وہ کہیں نہ کہیں آپ کو چوٹ پہنچانے کی کوشش کریں گے، تو ایسے لوگوں سے آپ نے ہوشیار رہنا ہے۔ کام کی جگہ پر آپ نے تمام لوگوں کے ساتھ تعلق بہتر بنا کے رکھنا ہے، یا پھر ڈپلومیٹکلی اپنے معاملات کو لے کر چلنا ہے، ورنہ اختلافات بڑھیں گے اور جھگڑے ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کا کسی کے ساتھ کوئی اختلاف ایسا ہو گیا ہے یا جھگڑا ایسا بن گیا ہے کہ آپ عدالت میں جانا چاہتے ہیں، تو بہتر یہ رہے گا کہ اپنے معاملات کو عدالت سے باہر ہی حل کرنے کی کوشش کیجیے، کیونکہ اگر آپ عدالتوں میں جاتے ہیں تو آپ کے لیے معاملات زیادہ خراب بھی ہو سکتے ہیں۔ اب دیکھیے، یہاں پر وینس آپ لوگوں کے لیے ایک راج یوگ بھی بنا رہا ہے، تو اس راج یوگ کی وجہ سے آپ کا ایسی چیزوں کی طرف رجحان زیادہ ہو جائے گا جو بظاہر نظر نہیں آتی۔ یعنی اب آپ راز جاننا چاہیں گے، اپنے بارے میں جاننا چاہیں گے، اپنی ذات کے ساتھ جڑے ہوئے رازوں کو جاننا چاہیں گے، اور اس کے لیے آپ آسٹرالوجی، پامسٹری، نیمرالوجی یا ایسے خفیہ علوم کی طرف آپ جا سکتے ہیں، آپ اکلٹ کی طرف جا سکتے ہیں۔ اور اس ڈیوریشن میں اگر آپ کا کسی کے ساتھ رشتہ بنتا ہے، آپ میل ہیں یا فیمیل ہیں، آپ کا کسی کے ساتھ کوئی محبت کا تعلق بنتا ہے یا کوئی شادی کا رشتہ بن جاتا ہے، تو آپ یا پھر آپ کا پارٹنر چاہے گا کہ وہ رشتہ دنیا سے چھپا رہے، کسی کو پتہ نہ چلے، تو آپ اپنے معاملات کو خفیہ رکھنا چاہیں گے۔ اور ویسے بھی وہ تمام لوگ جن کے برتھ چارٹ میں وینس 8ویں گھر میں ہوتا ہے، تو وہ اپنے معاملات کو بہت زیادہ خفیہ رکھتے ہیں، دوسروں کے ساتھ اپنے معاملات شیئر نہیں کرتے۔ تو اگر ہم اوورال دیکھیں تو وینس کی انرجیز یہاں پر آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ بہت اچھی ہی رہیں گی۔ تو اوورال یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے بڑی محبتوں والا، خوشیوں والا، خوشحالیوں والا ٹائم ہے، لیکن یہ بھی دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے اپنے ذائچے میں وینس کی پوزیشن کیا ہے۔ چونکہ ہم وینس کی بات کر رہے ہیں تو وینس کی آپ کے ذائچے میں پوزیشن بہت امپورٹنٹ ہے، اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ برتھ چارٹ کے لیے آپ فیس پے کریں گے، اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کریں گے، تو ہم آپ کو آپ کی تمام ریڈنگز دے دیں گے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔